बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मेरे प्यारे व्यूवर्स, आज फिर साईं महमूद बाबा की बारगाह में हाज़िरी है। आइए साईं महमूद बाबा से मिलते हैं और उनसे गुफ्तगू करते हैं और उनके मुल्फ़ुज़ात सुनते हैं। आइए मेरे साथ, ये सामने साईं महमूद बाबा मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मेरे प्यारे व्यूवर्स, अगली मुलाकात साईं महमूद बाबा के पास, और आज हम गुफ्तगू करेंगे जो सिलसिला पीछे चल रहा था। तो आज हमारा जो सवाल मैं लेकर हाज़िर हुआ हूँ वो बहुत ही मज़ेदार है और आप इंशाअल्लाह उसमें आपको बहुत मज़ा आएगा। तो बाबा जी, जो गुजारिश आज मैं लेकर हाज़िर हुआ हूँ वो ये है कि आपने फरमाया कि नमाज भी किसी से लेनी पड़ेगी। तो मेरा ये सवाल है कि ये जो सिलसिला वज़ाइफ होता है, जो चीज़ें होती हैं कि किसी कामिल के पास, आप बार बार ये फरमा रहे थे पिछले विलाग के अंदर कि किसी कामिल के पास जाओ, किसी कामिल के पास जाओ और वहाँ से नमाज हासिल करो, वहाँ से ज़िक्र हासिल करो। तो ये जो सुल्तान साहब, सुल्तानुल आरिफीन बुरहानुल वासिलीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने भी फरमाया कि जाग बिना दूध जमदे ना बाहू, भाਵੇਂ लाल होमन कड़ कड़ के। तो मैं चाहता हूँ आज मेरे व्यूवर्स के सामने ज़रा इस चीज़ की वजाहत फरमाएं कि ये ज़िक्र लेना, इसका क्या मतलब होता है, और ये तसव्वुर करना, तसव्वुर करके बैठना और फिर ज़िक्र करना, इन चीज़ों का क्या मतलब है। सीधी सीधी बंदे ने नमाज पढ़नी है तो मिसाल के तौर पर वो खुद याद करके भी तो पढ़ सकता है। तो जो खुद ही वजीफ़ा करते हैं उनको फ़ायदा हासिल नहीं होता, तो इसकी क्या वजह होती है, ज़रा इन चीज़ों पर रोशनी डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यद मुहम्मद आल मुहम्मद अला क़द्र हुब्बे काफ़ी। जी कारी साहब, बहुत अच्छी बात है कि अगर ये हमारे व्यूवर जो भी सुन रहे हैं, कोई इनमें से कोई 2 4 5 आदमी भी इस इल्म को हासिल कर लेंगे, कोई अमल कर लेगा तो उनका भी फ़ायदा है। तो अल्लाह तबारक ताला इनको वो इश्क सलामत दे अता करे कि जो हम अक्सर दुआ मांगते हैं कि मौला आपका इश्क सलामत रखे। इश्क ही एक मंजिल है। तो सबसे पहले मेरे सुल्तानुल आरिफीन शहनशाह लाजपाल फरमाते हैं कि शरीयत जो है ना जी, शरीयत एक दूध है, तरीक़त एक दही है, हकीकत एक मक्खन है, और घी जो है वो एक मार्फत है। तो उसका क्या खूब फरमाया, जैसे आपने फरमाया कि जाग बिना दूध जमदा नहीं, भवन लाल होवे कड़ कड़ के। एक दूध है ना जी, आपने उसको काढ़ा है आग के ऊपर रख कर, तो उसके बाद फिर एक लस्सी का तिबका लिया उसमें जाग लगाने के लिए। जब तक वो लस्सी का तिबका उसमें नहीं लगा वो दूध जम नहीं सकता, ठीक है। तो जब वो लस्सी का तिबका लिया, जाग लगाया, तो सुबह उठ के उसका जब देखा तो दही बन गया, ठीक है। तो जो दही था वो ही तरीकाकार जो अख्तियार किया, उसका जो सामने वो दही आया। तो फिर उसका क्या किया, उसको फिर रिड़का है, ठीक है। जब उसको रिड़का है तो रिड़कन के बाद पता चला कि लस्सी अलहदा हो गई है, उसके ऊपर एक मक्खन आ गया। जी पता चला कि दूध जब जमा और उसके बाद उसका दही बना, दही के बाद फिर उसको रिड़का लगा, फिर उसके ऊपर मक्खन लगाया। जो मक्खन था वो दूध की हकीकत थी। तो हकीकत सामने आ गई, मगर उस हकीकत में अभी थोड़ी सी अपना वो है, थोड़ी सी मकसद कह लो कि वो मक्खन अगर पड़ा रहे ना तो उसमें स्मेल आ जाती है, क्योंकि उसमें अभी बाकी कुछ रहता है जो मिलावट है। तो फिर उस मक्खन को आग पे रखा, फिर उसको आग जलाने के बाद जब वो मक्खन पिघलने के बाद फिर थोड़ी सी लस्सी जो थी उसके में जो शामिल थी, जो मिलावट थी, वो भी निकल गई, तो खालिस पीछे घी बच गया। तो जो घी होता है ना, घी जितनी देर मर्जी पड़ा रहे, देसी जो खालिस घी होता है वो खराब नहीं होता। सही। तो वो सरकार फरमाते हैं कि मार्फत है, ठीक है। तो ये एक तरीकाकार था आरफों का समझाने का कि इंसान को इस प्रोसीजर से गुजरना पड़ता है। शरीयत एक पर्दा राज है, तो उसके ऊपर जब ये आदमी अमल करेगा, सफ़र तय करेगा,
ٹھیک ہے، وہ ایک بھٹی ہے آگ کی، ٹھیک ہے، اس پہ چلتا ہے. جیسے بابا فرید سرکار شہنشاہ پھرتے رہے، 12 سال جنگلوں میں پھرتے رہے، ٹھیک ہے، پھر 12 سال پھرتے رہے، پھر 12 سال انہوں نے کاٹ کی روٹی گلے میں ڈال لی، ٹھیک ہے، 36 سال گزر گئے. 36 سال گزرنے کے بعد ان کے اتنی کرامت ان کے پاس آ گئی، تو وہ بیٹھے ایک جگہ پہ، تو چڑیاں دیکھ رہے ہیں. چڑیا کو کہتے ہیں چڑیوں مر جو، چڑیا مر جاتی ہے، چڑیوں جیپو، چڑیا جیپ جان آ جاتی ہے. تو اتنی کرامت اس کے پاس آ گئی. تو اما حضور نے فرمایا کہ بیٹا ابھی تم مکمل نہیں ہوئے. تو فرمایا کہ جاؤ، اب جاؤ اپنے مرشد کے پاس. پتہ چلا کہ ابھی جاگ نہیں لگا. اتنی کرامت آنے کے باوجود، اتنی بھٹیوں سے گزرنے کے باوجود وہ کرامت تو آ گئی مگر وہ مکمل نہ ہو سکے. تو پھر اما حضور نے بھیجا ان کو بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس. تو وہاں جب جاگ لگا تو آگے آپ کو سب پتہ ہے، معلوم ہے، سب کو پتہ ہے، سب نے یہ داستان سنی ہے. تو مرشد پاک نے پھر عطا کیا. تو بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے 22 مرید تھے جو 7 سفر کر رہے تھے. اس دن 22 مریدوں کو کتب کی طاقت عطا کرنی تھی. تو ہر چیز میں مرشد ایک امتحان لیتا ہے کہ دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارا مرید کتنا پختہ ہے. تو ایک گرودوارا آیا، وہ سب مریدوں کو بٹھایا کہ تم ادھر ٹھہرو، بیٹھو، تو میں ابھی آتا ہوں. انہوں نے کیا کیا کہ وہ ہندوؤں کا بھیس بدلا، متھے پہ تلک لگایا، ہر شے جناب علی اس نے وہ روپ پورا بنا کے، ہندو پنڈت والا سارا روپ بنا لیا. ہندو پنڈت والا روپ بنا کے نا وہ گردوارے میں داخل ہو گئے. تو پیچھے سے جو مریدین تھے وہ اس پہ ملامت پیدا کرنے لگ پے، یہ لو جی ہمارا جو مرشد تھا وہ تو کافر ہو گیا، بے دین ہو گیا. تو ایسا ایسا سب جو تھے نا وہ 21 کے 21 جو تھے مرید تھے وہ چلے گئے. تو جب فرید واپس آیا، اپنا بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ واپس آئے تو پوچھا فرید وہ کدھر گئے؟ پتہ تو سب تھا، وہ تو ایک امتحان تھا نا جی، مریدوں کو کتب بنانا تھا. تو ٹھیک ہے، جاؤ، تمہیں 22 کتبوں کی طاقت آکی. تو جو اس بات پہ قائم رہے، کھڑے رہے، انہوں نے اپنے مرشد کے بارے میں کوئی شک، کوئی ملامت نہیں آئی، وہ ڈٹے رہے اپنے مرشد پہ. تو ان کو پھر طاقت، بابا فرید سرکار کو 22 کتبوں کی طاقت عطا ہوئی. تو یہ ہے مرشد کامل کی کمال، اور یہ ہے کامل مرید کی کمال کہ پھر کامل مرید جب ہوتا ہے وہ پھر مرشد میں کوئی کمی کوتاہی جو بھی کرے. دیکھو سلطان العارفین شہنشاہ لاجپال نور الہدی میں فرماتے ہیں کہ جو فقیر ہوتا ہے نا، فقیر عارف لوگ جو ہوتے ہیں وہ لقمہ حرام نہیں کھاتے. صحیح. یا تو ان کا ہاتھ رک جاتا ہے، صحیح، رزق حرام آئے، اگر وہ منہ میں ڈال لیتے ہیں تو کہہ کا الٹی کے ذریعے وہ نکل جاتا ہے. صحیح. اگر کھا بھی لے تو اس کا اندر جو ہوتا ہے تندور کی مانند ہوتا ہے، ایسا نور ہوتا ہے، وہ لقمہ ہی اندر جا کے نور بن جاتا ہے. تو اس لیے اس عارف کے لیے کوئی بھی لقمہ جو ہے نا وہ حرام نہیں ہے. ٹھیک ہے. وہ شمال سے جنوب تک فرمایا کہ ان فقراء کے قدموں کے صدقے یہ دنیا ہے قائم ہے، تاکہ تم ان لوگوں کی تابع داری کرو، ان کی خدمت کرو. ان کے صدقے یہ اللہ کریم نے دنیا کو قائم رکھا ہوا ہے. تو میرے پیارے بھی سننے والے ہیں، جو بھی ہماری گفتگو سن رہے ہیں، آپ پہچان کریں ان لوگوں کی، یہ کون لوگ ہیں. الفقر فقری والفقر منی، فقر میرا فخر ہے اور فقر میرا بیت ہے. اس کو جاننے کی، پہچاننے کی کوشش کریں. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری دعا ہے. اور آپ بھی کوشش کریں کہ اس پہ عمل کریں تاکہ آپ کی یہ زندگی سنور جائے. اگر یہ زندگی سنور گئی تو آخری زندگی بھی آپ کی سنور جائے گی. تو یہ جو میلے کچالے لوگ ہوتے ہیں ان کو درکاریں مت، ان کے عیب جو مت کریں، ان کا کچھ نہیں جائے گا، وہ فلاح پا جائیں گے، آپ خسارے میں چلے جائیں گے. قاری صاحب جو نفی کرتے ہیں یہ خود لوگ خسارے میں چلے جاتے ہیں، ان پہ ہنستے ہیں، ان کا مذاق اڑاتے ہیں، اگر وہ نفع حاصل کر جاتے ہیں یہ لوگ نقصان میں چلے جاتے ہیں. تو اس لیے جو میلے کچالے لوگ ہیں، ایک جگہ سلطان العارفین شہنشاہ لاجپال فرماتے ہیں کہ ایک چھوٹی سی آیت ہے، اس کا ترجمہ ہے. اللہ کریم فرماتا ہے جو میرے بندے ہوتے ہیں اوپر سے میلے کچالے ہوتے ہیں مگر اندر سے وہ پاک ہوتے ہیں. اوپر سے میلے کچالے تھے مگر اندر سے وہ پاک ہوتے ہیں. بستر ان کا روڑوں کا ہوتا ہے، چھت ان کی آسمان ہوتی ہے، سین ان کا زمین ہوتا ہے. تو وہ رڑے میدان میں بیٹھے ہیں، رڑے میدان میں رہتے ہیں، ان کو کوئی غم فکر نہیں ہوتا.
तो वही अल्लाह के करीब होते हैं। तो खुदारा आप ऐसा नुकसान अपना ना करें, उनका कोई नुकसान नहीं है। किसी का मजाक उड़ाते हैं, उनका कोई नुकसान नहीं है, अपना खुद आप नुकसान करते हैं। लिहाजा अगर उनकी खिदमत नहीं कर सकते तो अपना आप बचाएं, उनसे कोई ऐसी अल्लाह की नाराज़गी पैदा ना हो जाए जिस जरिए से आप उनका मजाक करते हैं, उड़ाते हैं या उनको तकलीफ दुख देते हैं। जी मेरे प्यारे व्यूअर्स, साईं महमूद बाबा गुफ्तगू फरमा रहे थे, फ़ुक़रा की ज़िंदगी पर रोशनी डाल रहे थे। आप को गौर करना चाहिए इस बात के ऊपर कि किस तरह से कैसी हालत की जा रही है कि एक अल्लाह का बंदा अल्लाह के ज़िक्र के अंदर मशगूल है, अगर उसके कपड़े मैले हैं, पुराने हैं, तो भाई आपका कौन सा उसने नुकसान किया है, तो उसको बुरा भला कहा जाता है, गालियां दी जाती हैं, धुतकारा जाता है। तो ये वो तो अपना मकाम हासिल कर लेता है। बाबा जी के कहने का मकसद ये है कि वो तो अपना मकाम हासिल कर लेता है, लेकिन ये लोग खसारे के अंदर रह जाते हैं जो अल्लाह के बंदों के साथ ज्यादती करते हैं। तो अपने आप को बदलिए। और ये खरका पोश जो होते हैं, ये बाज़ सल्तनतें तब्दील करने की ताकत रखते हैं। तो अल्लाह तबारिक व तआला आपको और मुझे, हम सबको बाअदब और बानसीब बनाए, क्योंकि बड़ी मोटी बातें की गई है कि बाअदब बानसीब और बेअदब बेनसीब। अल्लाह तबारिक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। फिर शहंशाह फरमाते हैं कारी साहब के यार जगाना मिलसी तेनू जे सर्दी बाजी लाए हूँ। यार जगाना मिलसी तेनू जे सर्दी बाजी लाए हूँ, इसम अल्लाह विच हो मस्ताना सदा हु लाए हूँ। नाल तसव्वर इसम अल्लाह दे। जो अभी तसव्वर की बात हो रही थी, तसव्वर ही सबसे बड़ा कमाल है। तसव्वर ही एक तलवार है जो हर चीज को काट देती है। तसव्वर ही अब राह कर देती है, वरना कोई ताकत नहीं है रास्ते से हटाए। एक वाहद वो ताकत है तसव्वर की। इसम अल्लाह हो मस्ताना सदा हु लाए हूँ, नाल तसव्वर इसम अल्लाह दे दम नू कैद लगाए हूँ, जाती नाल जा जाती रलिया तद बाहू नाम सदाए हूँ। सरकार फरमाने के जो जात नाल जात रली फिर बाहू होया। बाहू भी एक रब का मकाम है, रब का नाम है। काश इन लोगों को समझ आ जाए। आप बार बार चैनल के ऊपर आते रहेंगे, वीडियोस इंशाल्लाह साईं महमूद बाबा की आप तक पहुंचती रहेंगी। इंशाल्लाह आपको मुकम्मल गाइडलाइन जो है वो मिलती रहेगी, अगर कोई बंदा मुतवज्जे रहता है। क्योंकि डॉक्टर साहब ने कहा था, पेवस्ता रहे शजर से उम्मीद बहार रख। आहिस्ता आहिस्ता गुफ्तगू के अंदर बहुत इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगले व्लॉग के अंदर। अस्सलाम वालेकुम। इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।